राजा साहब का ड्राइवर उनका एक रुक्का लाया। मोहतरमी नदीम साहब, सलाम मसनून। मेरी टांगों पर फालिज का असर है, वरना मैं खुद हाजिर होता। आप ही करम कीजिए और कल शाम 4 बजे मेरे यहाँ तशरीफ़ लाने की जहमत गवारा फरमाइए। चाय मेरे साथ पीजिएगा। पिछले दिनों मैंने आपका कलाम पढ़ा है और आपसे चंद बातें करने को जी चाहता है। मैं घंटा सवा घंटा से ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, तो ये तय समझिए कि कल शाम 4 बजे मेरे पास तशरीफ़ ला रहे हैं। शुक्रिया। चश्मे बरा राजा इरफानुल्लाह। बदकिस्मती से इंसानी माशरा तबक़ात में बटा हुआ है और तबक़ाती कशमकश इंसानों को आपस में उलझाए रखती है। आदाब। मैं अज़ीज़ काबानी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का ज़ेर बहस अफ़साना मुख्तलिफ़ तबक़ों के अफराद के तफ़ाउल और नतीजतन अपने ही खौल में रहते हुए एक दूसरे की तर्ज़ फ़िक्र और तर्ज़ ज़िंदगी को समझने की एक मुख्तसर कहानी है। आज के अफ़साने का उन्वान है मशवरा, और इसके लिखारी उर्दू अदब के अहद शनास शायर और मुसन्निफ़ जनाब अहमद नदीम कासमी हैं। आइए हम कासमी साहब का एक मुख्तसर तारुफ सुनते हैं। अहमद नदीम कासमी उर्दू अदब के मारूफ शायर, मुसन्निफ़ और सहाफ़ी हैं। आपकी पैदाइश 20 नवंबर 1916 को ज़िला खोशाब के अंगा नामी गाँव में हुई। उर्दू अदब में आपकी शोहरत की वजह आपकी शायरी और अफ़साने बने। अफ़साना निगारी में देही सकाफ़त की अक्कासी आपका ख़ासा रहा है। आपके मशहूर अफ़सानों में चौपाल, गंडासा, कपास के फूल, सन्नाटा, तुलू व गुरूब, सैलाब व गर्दाब ख़ास तौर पे काबिल ज़िक्र हैं। अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन हिंद के भी सरगर्म रुकन रहे। आपकी खिदमात के एतराफ़ में हुकूमत पाकिस्तान ने आपको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और सितारा इम्तियाज़ से नवाजा। इलावा अज़ीं इन्हें पाकिस्तान अकेडमी ऑफ लेटर्स की जानिब से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया गया है। कासमी साहब की शायरी और अफ़साना निगारी इंसानों और इंसानियत से मोहब्बत के पैगाम से महक रही है। दावरे हशर, मुझे तेरी कसम, उम्र भर मैंने इबादत की है। तू मेरा नाम आए आमाल तो देख, मैंने इंसान से मोहब्बत की है। आइए हम कासमी साहब के एक इंतहाई दिलचस्प अफ़साने पर गुफ्तगू करें। इस कहानी का प्लाट इंतहाई सादा है और इसके 2 मरकज़ी किरदार हैं। एक अहमद नदीम कासमी साहब खुद और दूसरे राजा साहब, राजा इरफानुल्लाह, जो कि एक ज़रदार यानी दौलतमंद शख्स हैं। और ये पूरी कहानी इन 2 किरदारों के आपस के राब्ते और तबादला ख़याल पर मबनी है। इसके अलावा इस कहानी के कुछ सानवी किरदार हैं, मसलन राजा साहब का मुलाजिम और इनके घर के बागीचे का माली। इस अफसाने की रूह वो बातचीत है जो मुसन्निफ़ और इस अफसाने के दूसरे अहम किरदार यानी राजा साहब के दरमियान होती है, क्योंकि वो ये गुफ्तगू आम गुफ्त शनीद नहीं है, बल्कि इसमें ज़िंदगी की जहतों का गहराई के साथ जायज़ा लिया गया है। और बज़ाहिर तो ये बातें एक शायर और एक ज़रदार के दरमियान हो रही हैं, मगर इसमें ऐसे कई पहलू हैं जो लगभग हर ज़िंदगी की कहानी से वाबस्ता है। आइए इस गुफ्तगू का कुछ हिस्सा आपके सामने पेश करते हैं। जब राजा साहब की दावत पे कासमी साहब उनके घर तशरीफ़ ले जाते हैं तो उससे पहले कई तरह के ख़यालात उनके जहन को घेरे हुए होते हैं। मिसाल के तौर पे, और हम जैसे मुतवस्सितियों की सोहबत में इन ज़र परस्तों का दम इसी तरह घुटता है जिस तरह हमारा दम इनकी सोहबत में घुटता है। एक और ख़याल जो मुसन्निफ़ के जहन में सवाल की सूरत में था वो ये था कि आज मैं एक दौलतमंद शख्स के घर उससे मिलने जा रहा हूँ तो किस सवारी में जाया जाए। मुसन्निफ़ लिखते हैं कि अमूमन मैं रक्शा इस्तेमाल किया करता था और उस दिन कई रक्शे मेरे सामने से गुजरे, लेकिन किसी के लिए मेरा हाथ नहीं उठा कि मैं उसे रोक सकूं, क्योंकि मेरे जहन में यह था कि आज मुझे टैक्सी में जाना चाहिए। कहीं अंदर शायद मैंने तय कर लिया था कि रक्शा राजा साहब के आलीशान बंगले में दाखिल होता हुआ भला नहीं लगेगा और रक्शे में बैठा हुआ तो और बुरा लगेगा। बड़ी दिलचस्प ये जो है वो
ایک صورت حال کو وضع کر رہے ہیں یہاں پہ مصنف کہ جو ہے وہ انسان کے اندر احساس کمتری کس طرح بہت گہرائی کے اندر چھپی ہوئی ہوتی ہے، اور زندگی میں کئی موقعوں پر یہی احساس کمتری سامنے آتی ہے، لیکن پھر فوراً شاید مصنف کو یہ احساس ہوا آگے چل کے کہ وہ جو سوچ رہا تھا اس کی یہ سوچ کتنی بے معنی تھی۔ تھوڑی دیر کے لیے صحیح، مگر یک مجھے کیا ہو گیا تھا۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ میری طبقاتی حدود کیا ہے، مگر اونچے طبقے کے ایک اہم رکن کے ہاں جانے کے فیصلے کے ساتھ ہی مجھے اپنا طبقہ بدلنے کی احمقانہ کوششوں کی کیا ضرورت تھی۔ اب جیسے ہی قاسمی صاحب راجہ صاحب کے بنگلے میں پہنچتے ہیں، وہ کیا منظر دیکھتے ہیں۔ وسیع و عریض لان پر جیسے گہرے سبز رنگ کے مخمل کا فرش بچھا تھا، اور اس فرش پر جیسے ابھی کوئی استری پھیر کر ہٹا تھا۔ مجال ہے جو کہیں ایک شکن بھی دکھائی دے۔ لان کی نیم بیدوی حد بندی پر اتنے لمبے بے شمار رنگوں کے پھول کھلے تھے کہ خلا نوردوں نے قرۂ ارض کے پیچھے چھپنے والے سورج کے بھی اتنے رنگ نہیں دیکھے ہوں گے۔ مجھے تو پہلی بار معلوم ہوا کہ زمین سے اتنے بہت سے پھول بھی اگ سکتے ہیں، اور پھولوں کے اتنے بے شمار رنگ بھی ہو سکتے ہیں۔ گویا مصنف اس عالیشان بنگلے کی مکمل سحر میں ڈوب جاتے ہیں، اور پھر اس بنگلے کا ایک ملازم ان کے استقبال کے لیے آتا ہے، اور اس استقبال کے دوران ایک حادثہ پیش آتا ہے جو مصنف کے اس شان و شوکت سے بھرپور بنگلے کو دیکھنے کے اور راجہ صاحب کی دولت سے مرعوب ہونے کے عمل کو مکمل طور پر اثر انداز کر دیتا ہے۔ اس نے مجھے سلام کیا اور ٹیکسی کا میٹر دیکھ کر جیب میں سے 5 روپے کا نوٹ نکالا۔ صاحب نے فرمایا ہے کرایہ آپ ادا نہیں کریں گے۔ مجھے یوں لگا جیسے ایک طبقے نے دوسرے طبقے کے منہ پر تھپڑ دے مارا ہے۔ جی نہیں، میں نے کہا، راجہ صاحب سے کہیے گا ان 5 روپوں کا اپنی کار میں پیٹرول ڈلوا لیں۔ قابل غور یہ ہے کہ یہ وہ لمحہ ہے جب مصنف کی انا جو ہے وہ چکنا چور ہو جاتی ہے، اور وہ ساری سحر انگیزی جو اس سے پہلے تھی وہ ایک لمحے میں جو ہے وہ رفع دفع ہو جاتی ہے۔ میں نے کرایہ ادا کر دیا اور ٹیکسی روانہ ہو گئی۔ ایک نظر میں نے پھر لان کی طرف دیکھا۔ اب کہ مجھے سارے پھول پلاسٹک کے معلوم ہوئے، ٹہنیاں جلاتے سفیدوں پر مجھے پاگلوں کا گمان ہوا۔ پھر میں نے پہلی بار دیکھا کہ لان کے ایک گوشے میں مالی بھی کام کر رہا ہے۔ عجیب بات ہے کہ اس سے پہلے وہ مجھے بالکل نظر نہیں آیا تھا، حالانکہ لان کے مخمل میں وہ خدر کے پیوند کی طرح بہت نمایاں تھا، اور اس کی ایک کوہنی مسلسل ہل رہی تھی، شاید وہ خرپا چلا رہا تھا۔ اس کے بعد رسمی گفتگو کرتے ہوئے ملازم مصنف کو بنگلے کے اندر لے جاتا ہے، جہاں مصنف کی ملاقات پہلی بار راجہ صاحب سے ہوتی ہے۔ مزاج پوچھنے کے بعد راجہ صاحب مصنف سے ایک سوال کرتے ہیں، اور وہ سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ کی آمدنی کتنی ہے؟ مجھے ان کے 5 روپوں کا غصہ تھا، اس لیے میں نے انہیں جلانے کے لیے اپنی آمدنی دگنی بتائی۔ اس پر بھی وہ بولے، گزر تو ہو جاتی ہے نا، اور ابھی اس صدمے سے سنبھل نہ پایا تھا کہ کہنے لگے، برٹن رسل کی خود نوشت پڑھی ہے آپ نے؟ اور اس طرح مصنف اور راجہ صاحب کی گفتگو آگے بڑھتی ہے، اور کئی دلچسپ جو ہے وہ آپس میں ان کے مکالمے ہوتے ہیں۔ ایک موقع پہ راجہ صاحب کہتے ہیں، ویسے میری طبیعت 2-3 روز سے سنبھل گئی ہے، صرف ٹانگیں بے حس ہوئی ہیں۔ سوئی چبھو تو جلد میں درد نہیں ہوتا، مگر جلد کے نیچے سارا نظام زندہ ہے۔ سوئی ذرا نیچے اتر جائے تو باقاعدہ درد ہوتا ہے۔ آخری جملہ انہوں نے بڑی آسودگی کے ساتھ مکمل کیا، جیسے درد ہوتا ہے تو بڑی خوشی کی بات ہے، اور جیسے اب یہ درد ہی ان کی زندگی کا واحد ثبوت ہے۔ اب یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ عام فہم میں درد جو ہے وہ سے پسند نہیں کیا جاتا، لیکن کچھ صورتیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں جب درد ہی جو ہے وہ زندگی کی علامت بنتی ہے۔ پھر جناب گفتگو آگے بڑھتی ہے، اور ایک موقع پر راجہ صاحب
ایک بڑے ہی اہم اور دلچسپ موضوع پہ بات شروع کرتے ہیں، اور یہ ایک ایسا موضوع ہے جو ہم میں سے تقریباً ہر دوسرا شخص اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ سوچتا ہے، اور وہ ہے ضمیر کی کشمکش۔ وہ یہ سوال کرتے ہیں احمد ندیم قاسمی صاحب سے کہ آپ اتنے پرسکون کیوں ہیں؟ جس کے جواب میں قاسمی صاحب کہتے ہیں، پرسکون تو راجہ صاحب میں قطعی نہیں ہوں، میں تو اندر سے بہت مضطرب قسم کا آدمی ہوں۔ اضطراب ہی تو فن کی تخلیق کرتا ہے، مزاج کا سکون تو شاعر کو مار ڈالتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں آپ نے مجھے پرسکون کہہ کر مجھے داد نہیں دی ہے، بلکہ یہ کہا ہے کہ آپ مجھے سمجھ ہی نہیں سکے یا میں آپ کو سمجھا نہیں سکا۔ ناظرین، یہاں مجھے مرزا اسد اللہ خان غالب کا ایک شعر یاد آتا ہے کہ عشق سے طبیعت نے زیست کا مزہ پایا، درد کی دوا پائی، درد بے دوا پایا، کہ اگر زندگی میں درد نہ ہو تو عشق نہیں ہوتا، اور عشق نہ ہو تو شاعری نہیں ہوتی۔ ضمیر کی کشمکش پر گفتگو آگے بڑھتی ہے، اور ایک موقع پر مصنف راجہ صاحب سے کہتے ہیں کہ میری آج تک کبھی بھی میرے ضمیر سے لڑائی نہیں ہوئی۔ وہ کہتے ہیں، میرے خیال میں ہر شخص کو ایسا ہی کرنا چاہیے۔ اگر آپ کا ضمیر کچھ کہے اور آپ کچھ اور کہیں تو اس طرح آپ کے دماغ میں جنگ عظیم شروع ہو جائے گی اور آپ کے اندر کشتوں کے پشتے لگ جائیں گے۔ راجہ صاحب کو مصنف کی یہ بات ہضم نہیں ہوتی۔ راجہ صاحب جواباً کہتے ہیں، ضمیر اور میرے درمیان عموماً لڑائی رہتی ہے۔ میرا ضمیر 1-2 صدی کے پرانے کلیے دہراتا ہے، مگر مجھے 1-2 صدی بعد کی دنیا میں زندہ رہنا ہے۔ چنانچہ اس کے تقاضے ضمیر کی فرمائشوں سے سراسر مختلف ہوتے ہیں۔ ضمیر کا کہاں مانوں تو میرے وارث مجھے پاگل خانے بھیج دیں گے۔ زندہ رہنے کا جذبہ ہر جاندار میں موجود ہے، اس لیے میں بھی زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ میں اگر اپنے ضمیر کو پوری آزادی دیتا ہوں تو وہ مجھے مار ڈالتا ہے۔ میں حیران ہوں، آپ زندہ کیسے ہیں؟ یعنی زندگی میں جو راستہ ضمیر انسان کو دکھاتا ہے وہ اسے قدیم، بوسیدہ اور وقت کے ساتھ ہم آہنگ نہیں لگتا۔ گفتگو آگے بڑھتی ہے، اور ایک موقع پر راجہ صاحب مصنف سے سوال کرتے ہیں کہ آپ کو نیند آتی ہے؟ جس کے جواب میں مصنف کہتے ہیں، بہت اچھی۔ میں نے کہا، ضمیر سے صلح صفائی کی وجہ سے بہت گہری نیند آتی ہے۔ 7 گھنٹے سے ادھر آنکھ کھلتی ہی نہیں۔ اب کہ انہوں نے میری طرف یوں دیکھا جیسے ایک کنگلا سڑک کی پٹری پر پڑا اپنے سامنے 5 گز لمبی کار میں بیٹھے شخص کو دیکھتا ہے، حسرت سے بھی اور غصے سے بھی۔ پھر راجہ صاحب کی طرف سے مصنف کو چائے پیش کی جاتی ہے، اور دوران چائے راجہ صاحب کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کسی بھی طرح بنگلے کے مالی کی نظر مصنف پہ نہ پڑے، اور اسی وجہ سے راجہ صاحب مصنف کو ہوشیار کرتے ہیں کہ آپ احتیاط کیجئے گا، کہیں باہر وہ جو مالی کام کر رہا ہے اس کی نظریں آپ پر نہ پڑیں۔ مصنف کو بڑی حیرت ہوتی ہے، اور وہ پوچھتے ہیں کہ آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کے جواب میں راجہ صاحب کہتے ہیں، یہ میرے پاس پچھلے 22 سال سے کام کر رہا ہے، اور مجھے نیند نہ آنے کے جو اسباب ہیں ان میں سے ایک بڑا سبب یہ بھی ہے۔ یعنی مالی؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ جی ہاں، انہوں نے کہا، مالی یہ جب میرے پاس آیا تھا تو جوان تھا، اور بہت عمدہ جوان تھا۔ ان دنوں کئی بار مجھے اس پر غصہ بھی آیا کہ اتنا غریب ہونے کے باوجود اتنا خوبصورت کیوں ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں راجہ صاحب کے آخری جملے میں وہی دقیانوسی سوچ نہا نظر آتی ہے کہ ایک شخص اگر معاشرے کے نچلے ترین طبقے سے تعلق رکھتا ہے تو وہ خوبصورت کیسے ہو سکتا ہے، وہ نیک کیسے ہو سکتا ہے، وہ قابل کیسے ہو سکتا ہے۔ اور یہ سوچ بہت زیادہ عام نظر آتی ہے طبقات کے درمیان۔ لیکن پچھلے 22 سالوں میں نہ اب یہ جوان رہا نہ خوبصورت، اس کے اوپر زندگی کا بار ہے، اس کی 4 بیٹیاں ہیں۔ قاسمی صاحب راجہ صاحب سے دریافت کرتے ہیں کہ آپ کو اس مالی کی وجہ سے کیوں نیند نہیں آتی؟ جواباً راجہ صاحب کہتے ہیں، ظاہر ہے کہ مالی کو شادی کی بھی فکر ہوگی، پھر دوسری لڑکی ہے، تیسری ہے،
चौथी है, ये सब बीमार भी होते हैं, इलाज कराने को भी इनका जी चाहता होगा, कभी कभी अच्छा खाना भी खाना चाहते होंगे और अच्छा कपड़ा भी पहनना चाहते होंगे, मगर इसकी कुल तनख्वाह 60 रुपये है। क्वार्टर तो मैंने इसे मुफ्त दे रखा है, मगर आप खुद ही गौर कीजिए, 60 रुपये की रकम भी कोई रकम है? आज इन 60 रुपयों को पुराने ज़माने के 6 रुपये समझिए। आप चमड़े की जिस सेटी पर बैठे हैं वो मैंने वियना से खरीदी थी, इसकी कीमत बता सकते हैं आप? 400 रुपये, माली की 6-7 महीने की तनख्वाह। अब आप ही कहिए कि मुझ जैसा एक हसास और पढ़ा लिखा आदमी घर के अंदर इस माली की मौजूदगी में आराम की नींद कैसे सो सकता है? फिर राजा साहब अहमद नदीम कासमी साहब से एक मुश्किल सवाल करते हैं। वो उनसे पूछते हैं कि अगर आप मेरी जगह होते तो क्या करते? जवाबन कासमी साहब कहते हैं, मुझे गुस्सा सा आ रहा था कि राजा साहब इस सीधे साधे सवाल को हल करने से कैसे कासिर हो सकते हैं। मैंने ज़रा तलखी से कहा, मैं माली की तनख्वाह दुगनी तिगनी चुगनी कर देता और फिर मज़े से सोता। जब ये जवाब राजा साहब सुनते हैं तो उनका रद्द अमल बड़ा ही दिलचस्प होता है। वो मेरी तरफ देखकर यूं मुस्कुराए जैसे मेरा मजाक उड़ा रहे हैं, फिर निहायत ही मायूसी से व्हील चेयर के पहियों को घुमाकर खिड़की से हट आए। आपका ये जवाब सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ नदीम साहब। मैं समझा कि आप कोई नई बात सुझाएंगे। आप तो मुझे खासे ओरिजिनल मालूम हुए थे, मगर आपने तो वही बात कह दी जो सारी दुनिया कहती है और बेसोचे समझे कहती है। बीच सोचे समझे? मेरे लहजे में और तलखी आ गई थी। जी हाँ, वो बोले, मगर आप लोग सोचना समझना भी चाहें तो हमारी मजबूरियां नहीं समझ सकते। सुनिए, मैंने एक दिन ज़मीर की खुसर पुसर से तंग आकर माली की तनख्वाह 5 रुपये बढ़ा दी। शाम को मेरे पास सारी राजा बरादरी इकट्ठी हो गई और शोर मचा दिया कि तुमने अपनी माली की तनख्वाह बढ़ाकर हम सब के मालियों के दिमाग ख़राब कर दिए। मेरी बरादरी के सभी अफराद माशाल्लाह खाते पीते लोग हैं, सब के बंगले हैं और सब के यहाँ माली हैं। जाहिर है कि सिर्फ मेरी तरफ से 5 रुपये के इजाफे की वजह से मेरी बरादरी के मालियों की तनख्वाहों में इजाफा ज़रूरी हो गया था। इस तरह मेरी बरादरी की जेब से एकदम 250 रुपये माहाना फालतू निकलने लगे थे। ये होती है माशरे की और ज़िंदगी की मजबूरियाँ। मैं समझा आप ये सब बातें समझते हैं, मगर माफ़ कीजिएगा, आपने मुझे इस बार बहुत मायूस किया। वैसे आप शेर खूब कहते हैं। चाय और पीजिएगा? और ये केक पीस तो आपने चखा ही नहीं, आखिर ऐसा तकल्लुफ़ भी क्या? इतने में मुलाजिम मज़ीद चाय के बारे में पूछने आया तो वो बोले, देखो किसी को गेट पर खड़ा कर दो। नदीम साहब के लिए टैक्सी रोके, फिर मुझसे मुखातिब हुए, या रक्षा, आप क्या पसंद करेंगे? और इन्हीं अल्फाजों के साथ गुफ्तगू और अफसाना दोनों इख्तिताम पजीर होते हैं। नाजरीन, दुनिया में कुछ लोगों के लिए ज़िंदगी बहुत ही सादा होती है, जो सियाह और सफ़ेद 2 खानों में बटी हुई होती है और उन्हें इन 2 में से किसी एक का इंतखाब करना होता है। लेकिन इसी माशरे में कुछ लोग होते हैं जिनके लिए ज़िंदगी इतनी सादा और सहल नहीं होती। ज़िंदगी न सियाह होती है न सफ़ेद होती है, बल्कि सुरमई होती है। और शायद यही वजह है कि इस तरह की 2 मुतज़ाद फ़िक्र के हामिल लोग जब आपस में मिलते हैं तो उनके लिए बातचीत करना और एक दूसरे को समझना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि उन 2 में से एक के लिए ज़िंदगी इंतहाई सादा होती है और दूसरे के लिए इंतहाई पेचीदा। उम्मीद है कि आपको आज का ये अफसाना पसंद आया होगा और आप इसे ज़रूर पढ़ेंगे। आपकी समाअतों का बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़। या अली मदद।